बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये मैं एमरजेंसी मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर जो बिलखुसूस गिलगित सिटी में हैं कि उनको इतला दें कि जो हमारे जो सेंट्रल लीडरशिप से पहली जो टीम आई थी जुनैद अकबर साहब, जिनका कल वालेहाना तौर पर वर्कर्स ने और आवाम ने इस्तकबाल भी किया और जिससे पूरा एक मोमेंटम पीटीआई का पहली एंट्री के ऊपर बन गया था, आज उन्होंने पहले गिजर में उनको एंट्री नहीं दी और अभी उनको वापसी पे गिरफ्तार किया, अरेस्ट किया। और ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इंतज़ामिया नाम बता रही है और हमें तो पता ही है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने भी तो हमें हमेशा से ही बताया कि पिछले जितने भी वाक़यात हैं, जिस वक्त बंद कमरे में होते हैं तो वो कहते हैं जी एजेंसी से हम मजबूर हैं, एजेंसी से आप पूछ लें। और वो कहते हैं कि हमें तो इस अहदे पे ला के जो मेरी एक्सटेंशन है और जो बिठाया हुआ एजेंसीज ने बिठाया, तो मैं तो आगे पीछे कुछ नहीं कर सकता। मेरे ज़िमनी इलेक्शन के ऊपर भी उसने खुल के बताया कि ये एजेंसीज की वजह से मजबूर हैं, आप अपने जो ताल्लुकात हैं उनके साथ ठीक करें। तो हमारे एजेंसीज के साथ तो कोई ताल्लुकात ख़राब या कोई चीज़ तो है नहीं। हम तो जो सही है उसको सही कहेंगे, जो गलत है जिसको गलत कहेंगे। जो मैंडेट चुराए वो मैंडेट चुराए, उनको प्रॉब्लम है को पीटीआई से या इमरान खान से, तो वो 1000 साल भी रहे, हम 1000 साल भी इस चीज़ के ऊपर अपने मौक़िफ़ से हट नहीं सकते, क्योंकि हमारे लिए तो पाकिस्तान प्यारा है और पाकिस्तान के लिए जो सच है वो प्यारा है। हमारे लिए तो इमरान खान ईमानदार है, हम ईमानदार के साथ रहेंगे। एजेंसीज को चोर और करप्ट चाहिए, पसंद है तो एजेंसी शौक से जाएं, कुर्बान अपने बच्चों को भी उनकी गुलामी में दे दें। पाकिस्तान को जितना लुटवाना है लुटवा लें और ये कुर्बानियां भी देना छोड़ दें, क्योंकि कोई जरूरत नहीं है आपकी कुर्बानियों की। जब आपने मुल्क जो है वो चोरों और डकैतों को हवाले करना है, 5000 अरब की अभी करप्शन आई है और कल को ये चले जाएंगे 5 साल 4 साल के बाद, जो आपने फिर दोबारा जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने ड्रामा करना है, पॉलिटिकल सेटअप स्टेज करके, और फिर किसी ने आना है कि जनाब बड़ा करप्शन किया पॉलिटिकल दौर के ऊपर। ये बिल्कुल पॉलिटिकल किसी ने नहीं किया, आप जिम्मेदार हैं, आप लेके आए। और आज भी गिलगित बल्तिस्तान के इस जो फस्तायत हो रही है, इसके पीछे भी आप जिम्मेदार हैं। ये जो माशरे के अंदर तलखियां पैदा करें वो भी आप जिम्मेदार हैं। जुनैद अकबर को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को इलेक्शन कैंपेन के लिए रोका गया, उसको अरेस्ट किया गया। तो मैं तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को मैं हिदायत दे रहा हूं कि आप पहुंचें और जुनैद के साथ खड़े हो जाएं, और जितने भी हमारी आईएलएफ की टीम है वो भी उधर पहुंचे और जो भी लीगल रिक्वायरमेंट है वो कर ले, वकालतनामे ले ले और सीधा उधर कोर्ट में चले जाए। आई होप कि गिलगित की जो कोर्ट्स हैं वो हिम्मत करे और कोई एजेंसी से या किसी से डायरेक्शंस ना ले। ये मजाक बन गया। अमीर मकाम वो आके पूरी कैंपेन कर रहा है और हमारे जो एमएनएज हैं उनको छोड़ा जा रहा है, और जो ओहदेदार हैं जिनके पास गवर्नमेंट के पोर्टफोलियोज हैं उनको इलेक्शन करने दिया जा रहा है। अभी तो जो फर्स्ट लेडी हैं आसफा साहिबा ने भी आना, नदीम अफजल चंद इस वक्त फिर रहा है, रजा रब्बानी जो सेनेटर है वो फिर रहा है। अच्छा, उसके बाद कायरा वो इलेक्शन की कैंपेन कर रहा है। अभी तो बिलावल साहब ने भी आना। इन सबको इजाजत है, पीटीआई से इनको इतना खौफ है, इतना खौफ है। उससे बेहतर है कि फिर आप हमें जितने भी कैंडिडेट हैं उनको शूट कर लें, आप हमें ही शूट कर लें। आपने कमांडर्स तो शूट करने नहीं है, क्योंकि उनके साथ तो आपकी यारी है। उनके जितने भी कंपनसेशन के केसेस है आप लोग आके फिर वो करवा रहे होते हैं, उनके ऊपर आप लोग मतलब आंखें इस तरह बड़ी बड़ी करके हमें देख रहे होते थे कि ये कंपनसेशन करवा दें, वो कंपनसेशन उनकी करवा दें। वो उनके साथ तो आपका भाईचारा है। आप हमें गोलियां मार लें, हमें गोलियां मार लें और फिर जरदारी और बिलावल को रख लें, ठीक है। वो चोर आपको मुबारक हो और आप उनको मुबारक हो, क्योंकि आप सूट एक दूसरे को करते हैं। ये हमारी गलतफहमी थी कि हम समझते थे कि फौज के पास कोई चारा नहीं है कि ये जो दो करप्ट लोग हैं, फैमिलीज उनके बीच में फंसी हुई। नहीं, आपने इंश्योर किया हुआ है 70 साल से कि पाकिस्तान के अंदर करप्ट बंदा वो क्या कहते हैं बैठे, ताकि आपकी मनमानी चले और इस मुल्क का बेड़ा गर्क होता रहे। ये मतलब आप लोगों ने मजाक बना दिया हुआ। अब हमारे जो कायदीन है वो भी कैंपेन नहीं कर सकेंगे और जुल्म और फस्तायत आप फैलाएंगे और आपकी बदमाशी है। तो चलें, हम जितना हमारी हिम्मत है हम करेंगे और वर्कर सारे उधर पहुंच जाए और उसके जुनैद अकबर साहब के साथ खड़े हो जाए और उसके बाद हम देखते हैं आगे की क्या सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये मैं एमरजेंसी मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर जो बिलखुसूस गिलगित सिटी में हैं कि उनको इतला दें कि जो हमारे जो सेंट्रल लीडरशिप से पहली जो टीम आई थी जुनैद अकबर साहब, जिनका कल वालेहाना तौर पर वर्कर्स ने और आवाम ने इस्तकबाल भी किया और जिससे पूरा एक मोमेंटम पीटीआई का पहली एंट्री के ऊपर बन गया था,
آج انہوں نے پہلے غزر میں ان کو انٹری نہیں دی اور ابھی ان کو واپسی پہ گرفتار کیا، اریسٹ کیا، اور یہ چیف الیکشن کمشنر کا انتظامیہ نام بتا رہی ہے۔ اور ہمیں تو پتہ ہی ہے، چیف الیکشن کمشنر نے بھی تو ہمیں ہمیشہ سے ہی بتایا کہ پچھلے جتنے بھی واقعات ہیں، جس وقت بند کمرے میں ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ایجنسی سے ہم مجبور ہیں، ایجنسی سے آپ پوچھ لیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو اس عہدے پہ لا کے جو میری ایکسٹینشن ہے اور جو بٹھایا وہ ایجنسیز نے بٹھایا، تو میں تو آگے پیچھے کچھ نہیں کر سکتا۔ میرے ضمنی الیکشن کے اوپر بھی اس نے کھل کے بتایا کہ یہ ایجنسیز کی وجہ سے مجبور ہیں، آپ اپنے جو تعلقات ہیں ان کے ساتھ ٹھیک کریں۔ تو ہمارے ایجنسیز کے ساتھ تو کوئی تعلقات خراب یا کوئی چیز تو ہے نہیں، ہم تو جو صحیح ہے اس کو صحیح کہیں گے، جو غلط ہے جس کو غلط کہیں گے، جو مینڈیٹ چرا ہے وہ مینڈیٹ چرا ہے۔ ان کو پرابلم ہے کو پی ٹی آئی سے یا عمران خان سے، تو وہ 1000 سال بھی رہے، ہم 1000 سال بھی اس چیز کے اوپر اپنے موقف سے ہٹ نہیں سکتے، کیونکہ ہمارے لیے تو پاکستان پیارا ہے اور پاکستان کے لیے جو سچ ہے وہ پیارا ہے۔ ہمارے لیے تو عمران خان ایماندار ہے، ہم ایماندار کے ساتھ رہیں گے۔ ایجنسیز کو چور اور کرپٹ چاہیے، پسند ہے تو ایجنسی شوق سے جائیں، قربان اپنے بچوں کو بھی ان کی غلامی میں دے دیں، پاکستان کو جتنا لٹوانا ہے لٹوا لیں، اور یہ قربانیاں بھی دینا چھوڑ دیں، کیونکہ کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کی قربانیوں کی۔ جب آپ نے ملک جو ہے وہ چوروں اور ڈکیتوں کو حوالے کرنا ہے، 5000 ارب کی ابھی کرپشن آئی ہے، اور کل کو یہ چلے جائیں گے 5 سال 4 سال کے بعد، جو آپ نے پھر دوبارہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ڈرامہ کرنا ہے پولیٹیکل سیٹ اپ اسٹیج کر کے، اور پھر کسی نے آنا ہے کہ جناب بڑا کرپشن کیا پولیٹیکل دور کے اوپر، یہ بالکل پولیٹیکل کسی نے نہیں کیا، آپ ذمہ دار ہیں، آپ لے کے آئے، اور آج بھی گلگت بلتستان کے اس جو فسطائیت ہو رہی ہے اس کے پیچھے بھی آپ ذمہ دار ہیں، یہ جو معاشرے کے اندر تلخیاں پیدا کریں وہ بھی آپ ذمہ دار ہیں۔ جنید اکبر کو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو الیکشن کمپین کے لیے روکا گیا، اس کو اریسٹ کیا گیا۔ تو میں تمام پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو میں ہدایات دے رہا ہوں کہ آپ پہنچیں اور جنید کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور جتنے بھی ہماری آئی ایل ایف کی ٹیم ہے وہ بھی ادھر پہنچے، اور جو بھی لیگل ریکوائرمنٹ ہے وہ کر لے، وکالت نامے لے لے اور سیدھا ادھر کورٹ میں چلے جائے۔ آئی ہوپ کہ گلگت کی جو کورٹس ہیں وہ ہمت کرے اور کوئی ایجنسی سے یا کسی سے ڈائریکشنز نہ لے۔ یہ مذاق بن گیا۔ امیر مقام وہ آ کے پوری کیمپین کر رہا ہے، اور ہمارے جو ایم این ایز ہیں ان کو چھوڑا جا رہا ہے، اور جو عہدے دار ہیں جن کے پاس گورنمنٹ کے پورٹ فولیوز ہیں ان کو الیکشن کرنے دیا جا رہا ہے۔ ابھی تو جو فرسٹ لیڈی ہیں آصفہ صاحبہ نے بھی آنا ہے، ندیم افضل چند اس وقت پھر رہا ہے، رضا ربانی جو سینیٹر ہے وہ پھر رہا ہے، اچھا اس کے بعد کائرہ وہ الیکشن کی کمپین کر رہا ہے، ابھی تو بلاول صاحب نے بھی آنا۔ ان سب کو اجازت ہے پی ٹی آئی سے، ان کو اتنا خوف ہے، اس سے بہتر ہے کہ پھر آپ ہمیں جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں ان کو شوٹ کر لیں، آپ ہمیں ہی شوٹ کر لیں، آپ نے کمانڈرز تو شوٹ کرنے نہیں ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ تو آپ کی یاری ہے، ان کے جتنے بھی کمپنسیشن کے کیسز ہیں آپ لوگ آ کے وہ کروا رہے ہوتے ہیں، ان کے اوپر آپ لوگ مطلب آنکھیں اس طرح بڑی بڑی کر کے ہمیں دیکھ رہے ہوتے تھے کہ یہ کمپنسیشن کروا دیں، وہ کمپنسیشن ان کی کروا دیں، وہ ان کے ساتھ تو آپ کا بھائی چارہ ہے، آپ ہمیں گولیاں مار لیں اور پھر زرداری اور بلاول کو رکھ لیں، ٹھیک ہے، وہ چور آپ کو مبارک ہو اور آپ ان کو مبارک ہو، کیونکہ آپ سوٹ ایک دوسرے کو کرتے ہیں۔ یہ ہماری غلط فہمی تھی کہ ہم سمجھتے تھے کہ فوج کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ یہ جو 2 کرپٹ لوگ ہیں فیملیز ان کے بیچ میں پھنسی ہوئی، نہیں، آپ نے انشور کیا ہوا ہے 70 سال سے کہ پاکستان کے اندر کرپٹ بندہ وہ کیا کہتے ہیں بیٹھے، تاکہ آپ کی منمانی چلے اور اس ملک کا بیڑا غرق ہوتا رہے۔ یہ مطلب آپ لوگوں نے مذاق بنا دیا ہوا۔ اب ہمارے جو قائدین ہیں وہ بھی کمپین نہیں کر سکیں گے، اور ظلم اور فسطائیت آپ پھیلائیں گے اور آپ کی بدماشی ہے۔ تو چلیں ہم جتنا ہماری ہمت ہے ہم کریں گے، اور ورکر سارے ادھر پہنچ جائیں اور اس کے جنید اکبر صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آگے کی کیا صورت حال ہے۔ بہت شکریہ۔